बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शहबाज शरीफ को क्या एमरजेंसी पड़ गई, वो नवाज़ शरीफ को मिलने जा पहुँचे जबकि वो एक दिन पहले ही लंदन से आए थे। और इस एमरजेंसी की वजह क्या बताई जा रही है और फिर इसके अंदर से कौन सी नई स्टोरी ब्रेक हो रही है। दूसरा, नैब ने जो कोहराम बचाया है इस पर लोगों के जो अंदाजे हैं वो क्या है और होने क्या वाला है। और इसके साथ ही इलेक्शन की तारीख का ऐलान हो गया है, जो एक इस लिहाज से अहम है कि इससे उन क़यास आराइयों का ख़ात्मा हो जाएगा, बल्कि हो गया है, जिनमें ये कौम को बताया जा रहा था कि इलेक्शन लंबे अरसे के लिए मुलतवी हो रहे हैं। तो पहले मेरा ख्याल है इसी पर बात कर लेते हैं। आलमी इदारे पाकिस्तान को बता चुके हैं कि पाकिस्तान की मईशत की बहाली का इम्कान सिर्फ उस सूरत होगा जब इलेक्शन इसी साल के अंदर हो जाए। इसी साल से मुराद माली साल यानी जून 2024 से पहले पहले, वरना पाकिस्तान की मईशत ज़्यादा बिगड़ जाएगी बल्कि ला इलाज हो जाएगी। ऐसी सूरत में पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात मुलतवी कराने का 1% भी इम्कान नहीं रह जाता, इसलिए कि अगर मईशत लाइलाज होती है तो सिर्फ मुल्क ही तबाह नहीं होता बल्कि इदारों का सर्वाइवल भी ख़त्म हो जाएगा, उसका इम्कान भी ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि एक ऐसा मुल्क जिसकी कोई इकानमी ना हो तो वहाँ फ़ौज फिर नहीं पनप सकती, अपना वजूद नहीं बरकरार रख सकती, इसलिए इसका तो इम्कान ही नहीं है। ये सिर्फ़ एक PTI के हामी दानश्वरों का एक मंसूबा था जिसके तहत वो पाकिस्तान में नफसियाती अनारकी पैदा करना चाहते थे। आपने देखा कि जैसे ही इलेक्शन की तारीख का ऐलान हुआ वैसे ही स्टॉक मार्केट में एकदम गैर मतवक्को तेज़ी आई। दिन भर में मामूल का कारोबार हो रहा था, कोई घाटे में नहीं था, लेकिन जैसे ये तारीख की ये खबर आई तो वहाँ कारोबार एकदम अप हुआ। तो इससे भी अंदाज़ा होता है कि इलेक्शन पाकिस्तान के लिए इतने ज़्यादा ज़रूरी है, ज़िंदगी और मौत का मसला है, इसको अब मुलतवी नहीं किया जा सकता। कल की वीडियो में मैंने कहा था कि इलेक्शन फरवरी में होंगे, लेकिन इससे पहले एक वीडियो में 2-3 दिन पहले मैंने ये कहा था कि जनवरी या फरवरी में होंगे, तो और जनवरी में ये ऐलान कर दिया गया है। अब PTI ने हस्बे साबक इसमें गंद डालने के लिए मैं ना मानूँ का वो रौला डाल दिया और कहा है कि हम इस तारीख को नहीं मानते, हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। ये PTI को आदत पड़ गई है हर बात में कि घर जाके शिकायत लावांगी, लेकिन जिस बाऊ से शिकायत इसने लगानी थी वो तो दफ़ा हो गया, अब किसके पास शिकायत लेकर जाएंगे। क्योंकि अब जो शिकायत सुनेंगे वो आइन और कानून के मुताबिक करेंगे। जहाँ तक ये 90 दिन की पख का ताल्लुक है तो वो 90 दिन की मुद्दत तो कब की ख़त्म हो गई, वो 90 दिन की मुद्दत तो पहले ही गुजर चुकी है। और अब भी जब ये रिट दायर करेंगे तो 90 दिन की मोहलत तो पहले ही गुजर चुकी होगी, इसलिए कि 90 दिन का मतलब ये है कि अगस्त में ये असम्बली टूटी थी तो अब नवंबर के शुरू में इलेक्शन होने और अक्टूबर का सितंबर का महीना अब जा रहा है, तो 90 दिन तो बाकी नहीं है, इसलिए इनकी सुनवाई नहीं होगी। PTI की सुनवाई नहीं होगी, लेकिन सिर्फ ये गंद मारना चाहते हैं। और इनके पास इतनी बोगस दलील है, इनकी दलील ये है कि इलेक्शन चूँकि हम जीत रहे हैं और इसलिए इन्होंने लेट कराए हैं ताकि हम हार जाएं। भाई बात यह है कि जो पार्टी नवंबर के इलेक्शन में जीत रही है वो जनवरी के इलेक्शन में कैसे हार जाएगी। यानी दिसंबर बीच में 1 महीना या 2 महीने लगा ले चले, जब दिसंबर और जनवरी के आखिर में चूँकि इलेक्शन होने हैं तो 2 महीनों में इनकी मकबूलियत ख़त्म हो जाएगी और ये इलेक्शन हार जाएंगे। एक ये खुराफात ये बक रहे हैं कि जनवरी में इलेक्शन कराने का ऐलान इसलिए किया गया है कि सर्दी ज़्यादा होगी और वोटर वोट डालने के लिए नहीं निकलेंगे। भाई सर्दी ज़्यादा होगी तो वो सारी पार्टियों के लिए सर्दी ज़्यादा होगी ना। पीपल्स पार्टी के वोटरों के लिए भी सर्दी होगी, मुस्लिम लीग नून के वोटरों के लिए भी सर्दी होगी, JUI के लोगों के लिए भी सर्दी होगी, सिर्फ PTI के लिए सर्दी ज़्यादा होगी। असल में इनका वोटर नहीं निकलना, चाहे वो नवंबर में इलेक्शन करा लें, चाहे सितंबर में करा लें, चाहे जून में करा लें, चाहे मार्च में करा लें, इनका वोटर नहीं निकलना, ये मैं आपको बता रहा हूँ। और आप मेरी बात याद रखिएगा कि इनका वोटर घरों से बाहर नहीं निकलेगा, जितना है उस तनासब से निकलेगा, उस तनासब से, लेकिन कम निकलेगा। और फिर जब इलेक्शन हो जाएंगे तो इन्होंने कहना है कि देखो जी धांधली हो गई, हालांकि धांधली के जो शवाद होते हैं वो किसी और तरीके से नज़र आते हैं। तो बहरहाल इलेक्शन अपनी तारीख पर होने वाले हैं और इसमें अब मज़ीद रद्दो-बदल का इम्कान नहीं है। थोड़ा सा इम्कान ये हो सकता है कि जनवरी के आखिर के बजाय फरवरी के शुरू में करा लें,
कुछ लोग ये कह सकते हैं कि जनाब जनवरी में सर्दी बहुत ज़्यादा है तो फरवरी में दर्जा हरारत में थोड़ा सा इजाफा हो जाता है, मामूली सा इजाफा हो जाता है, तो फरवरी कर ले। ये मैं अपनी तरफ से एक बात कर रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि इसमें मुझे कोई इत्तला मिली है, मैं ये इम्कान ज़ाहिर कर रहा हूँ कि फरवरी के शुरू में शायद ले जाएं, इससे आगे नहीं। यानी इलेक्शन का जो दौर अब मुतय्यन हो गया है जनवरी, उसमें अब फ़र्क नहीं पड़ेगा। एक हफ्ते का अगर फ़र्क पड़ेगा तो उस फ़र्क को हम ज़्यादा बड़ा फ़र्क नहीं कह सकते। नाज़रीन, शहबाज शरीफ के दौरे की सारी कहानी बहुत चैनल से अखबारात में भी आ गई है और टीवी चैनल्स पर भी और सोशल मीडिया पर भी, ट्विटर पर भी तरह तरह के हवालों से लोग एक ही बात कर रहे हैं। और वो बात क्या है? वो बात ये है कि 2-3 दिन पहले मियां नवाज शरीफ साहब ने एक खिताब में वर्कर से ये कहा था कि पाकिस्तान को तबाही तक पहुंचाने वाले ये 6 लोग हैं और इनमें जनरल बाजवा और जनरल फैज़ भी हैं और इनका एहतसाब करना होगा। और इससे 2 दिन पहले भी ये बात उन्होंने की थी, वो ज़्यादा हाईलाइट नहीं हो सकी। 2 दिन बाद जब ये दोबारा बात की तो वो हाईलाइट हो गई। उसके अगले दिन शहबाज शरीफ से गुजरावाला में कोई अहम आदमी, कोई अहम शख्सियत उनसे मिली और उस मुलाकात के फ़ौरन बाद ये खबर आई कि शहबाज शरीफ साहब लंदन रवाना हो रहे हैं नवाज शरीफ से ज़रूरी सलाह मशवरे के लिए। इसका मतलब ये है कि एमरजेंसी तो यकीनन है, लेकिन जो कहानी फैली है वो ये है कि उस शख्सियत ने आर्मी चीफ़ की तरफ से ये पैगाम पहुँचाया है कि आपने आइंदा जनरल बाजवा का नाम नहीं लेना क्योंकि वो हमारी रेड लाइन है। और अल्फाज क्या थे? मोतबर अखबार नवीसों और टीवी चैनल्स पर बैठे हुए मीडिया पर्सन ने क्या बताया कि किस अल्फाज में नवाज शरीफ को मुखातब किया गया। अल्फाज ये थे कि नवाज शरीफ को जाकर बताओ कि वो बंदे का पुत्र बन जाए। अब इसी बात से आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि ये खबर कितनी मुसद्दका हो सकती है। क्या आर्मी चीफ इस ज़बान में मैसेज दे सकता है कि जाकर नवाज शरीफ से कहो कि बंदे का पुत्र बन जाओ वरना तुम्हारे नाम पर कांटा लगा देंगे? और सख्त डांट डपट की गई, शहबाज शरीफ की बेइज्जती की गई, जिसके बाद शहबाज शरीफ के पसीने छूट गए और वो भागम भाग फिर एयरपोर्ट पर पहुंचा और फिर लंदन। यानी ये इस तरह की कहानी है। मेरी जो इतला है कि कोई पैगाम रसानी ज़रूर हुई है, लेकिन पैगाम क्या है ये बात अभी राज में है। और ये जो बात की गई है कि नवाज शरीफ से कहो जाकर के बंदे का पुत्र बन जाए, वो 100% गलत है। ये कोई इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर बात नहीं की गई, ये अंदाजे की बुनियाद पर की गई है, क्योंकि एक दिन पहले नवाज शरीफ ने ये तकरीर की, अगले दिन गुजरांवाला में शहबाज शरीफ से मुलाकात होती है। तो जोड़ने वालों ने सिलसिला इसी नुक्ते पर जोड़ा कि उस तकरीर पर इन्होंने नोटिस लिया और एक्शन लिया और नवाज शरीफ के निशान पर कांटा लगा दिया। अगर नवाज शरीफ के नाम पर कांटा लगा दिया तो फिर शहबाज शरीफ को पैगाम देकर भेजने की क्या ज़रूरत थी? यानी जल्दबाजी में ये जो खबर ब्रेक करने का शौक़ है उसके नतीजे में ये चीज़। लेकिन इसमें कोई शुबा नहीं कि जब जनरल बाजवा का नाम लिया गया होगा तो फ़ौज में इस पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात या नाराज़गी या नापसंदीदगी किसी न किसी सतह पर ज़रूर ज़ाहिर की गई होगी। इसलिए कि माजी में हमने देखा है कि आर्मी चीफ़ चाहे रिटायर्ड हो जाए, वो इनके लिए रेड लाइन होता है। और चाहे उसने मुल्क तोड़ा हो, चाहे वो याह्या खान हो, चाहे वो टिक्का खान हो, चाहे वो मुशर्रफ हो, चाहे वो काकड़ हो, चाहे वो राहील शरीफ हो, चाहे वो बाजवा हो, यानी वो एक हमारा गैर तहरीरी दस्तूर है। फ़िलहाल तक की सूरत हाल ये है कि उसकी पासदारी लोगों को, सियासतदानों को करनी पड़ती है, वरना फिर भुगतनी पड़ती है। और वो दस्तूर, गैर तहरीरी दस्तूर ये है कि आर्मी चीफ एहतसाब से या सवाल जवाब से मुबर्रा है, बरी है, उस पर उंगली नहीं उठाई जा सकती। वो चाहे मुल्क तोड़ दे, चाहे वो उसामा बिन लादेन को अमेरिका के हाथ में बेच दे, एबटाबाद की मुखबरी कर दे, जनरल कियानी पर क्या इल्ज़ामात हैं, पूछ गछ नहीं हो सकती। जबकि हमारे पड़ोसी मुल्क भारत में साबिक़ आर्मी चीफ को इल्ज़ामात की जवाबदेही करनी पड़ती है, उसे गिरफ्तारी का सामना भी करना पड़ता है। और सिर्फ भारत नहीं, पूरी दुनिया में ये होता है कि वो कटहरे में खड़ा होता है और अगर उसने जुर्म किया तो उसे सज़ा मिलती है। लेकिन जहाँ एक गैर तहरीरी दस्तूर है, जब तक इस गैर तहरीरी दस्तूर में कोई गैर तहरीरी तरमीम नहीं हो जाती तो इसका एहतराम करना पड़ेगा। ये मजबूरी है सियासतदानों की भी, मुल्क की भी। आपने देखा कि मुशर्रफ ने इस मुल्क को बेच दिया। यानी ऐसी गद्दारी की जो दुनिया की तारीख़ में किसी जनरल ने गद्दारी नहीं की होगी अपने मुल्क के साथ, जिस सतह की मुशर्रफ ने की। मुल्क बेचा, मुल्क के बंदे बेचे, मुल्क के राज बेचे, मुल्क के दिफा को नुकसान पहुँचाया, फ़ौज का इमेज टार्निश किया। और यहाँ तक सूरत हाल हो गई
کہ فوج کو ہدایت جاری کرنا پڑی اپنے افسروں کو کہ اگر آپ کو پبلک مقامات پر یا سفر میں جانا پڑے تو آپ نے وردی نہیں پہننی ہے کیونکہ یہ خطرے کا نشان بن گئی ہے۔ اس کے باوجود جب پرویز مشرف پر مقدمہ چلا تو جس جج نے سزا سنائی اس جج ہی کو قتل کر دیا گیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کے حکم پر قتل ہوا، چلیے ٹھیک ہے، بہرحال قتل تو کر دیا گیا نا۔ اور وہ مظاہر ٹرکاں والے کے ذریعے اس عدالت ہی کو کالعدم قرار دے دیے گیا۔ یہ بھی دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا کہ ایک خصوصی عدالت جو عدالت ہی کے حکم پر بنی تھی، حکومت کی سفارش پر بنی تھی اور عدالت کے حکم پر بنی تھی، اور اس میں ہائی کورٹ کا جسٹس تھا، اور اس کو ایک ٹرکاں والے نے ایک چند سطری آرڈر جاری کر کے اس عدالت کو اس کے فیصلے سمیت کالعدم قرار دے دی۔ تو پاکستان میں تو یہ ہوتا ہے، اور پھر یہیں پر بات نہیں رکی، بلکہ جس پارٹی نے اس کے خلاف تحقیقات کو انیشیٹ کیا تھا اور کارروائی شروع کی تھی، اس پارٹی کی حکومت پھر کس طریقے سے ختم کی گئی اور کس طرح اس پر عذاب کا دور ایک گزرا اتنا لمبا، اس میں تو حقیقت ہے۔ لیکن کیا جنرل عاصم منیر نے یہی پیغام دے کر بھیجا ہے؟ ابھی تک کسی ذریعے سے اس کی تصدیق نہیں ہو سکتا یہ سچ ہو، لیکن ابھی تک تصدیق نہیں ہوئی۔ اور یہ شہباز شریف صاحب جب پاکستان واپس آئیں گے یا لندن میں کوئی بات چیت کریں گے یا نواز شریف کوئی بات چیت کریں گے تو اس بات چیت سے جو ہم سمیل کریں گے اس کی بنیاد پر ہم کہہ سکیں گے کہ کیا پیغام دیا گیا ہوگا۔ ظاہر انہوں نے تو نہیں بتانا نا کہ پیغام کیا دیا تھا اور ہم نے کیا جواب دیا ہے، وہ تو پھر ان کی بات کی جو گفتگو ہوگی اس میں یہ چیزیں سامنے آئیں گی۔ ناظرین، یہاں کے اندر سے سٹوری بریک کی گئی ہے کہ دراصل فوج نے فیصلہ کر لیا، یہ ان کے منہ پر میں بات کر رہا ہوں، اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا، کہ فوج کے اندر سے فیصلہ کیا گیا ہے کہ نواز شریف صاحب ناقابل قبول ہے، کیونکہ وہ جب بھی آتے ہیں وقت کے آرمی چیف سے ان کا جھگڑا ہوتا ہے۔ تو یہ تھیوری کا یہ پہلا جو نقطہ ہے، اس کو تو خیر میں ویسے ہی رد کرتا ہوں، اس لیے کہ یہ بات اس کو الٹ رخ سے بھی کیا جا سکتا ہے کہ یعنی کوئی بھی وزیر اعظم ہو آرمی چیف سے اس کی نہیں بنتی۔ مثال کے طور پر ذوالفقار علی بھٹو کی آرمی چیف سے نہیں بنی، مثال کے طور پر نواز شریف بے نظیر نے 2 مرتبہ حکومت کی، 4 حکومتیں کی، 4 مرتبہ ان کی آرمی چیف سے نہیں بنی۔ اور پھر عمران خان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ وہ تو اپنا لے بالغ تھا نا جس کو ہائیبریڈ آپریشن کر کے لایا گیا تھا، اس کی بنی کیا آرمی چیف سے؟ اس کی بھی باجوہ سے بھی نہیں بنی آرمی چیف، اور نئے آرمی چیف عاصم منیر صاحب سے بھی نہیں بنی، اور انہوں نے عاصم منیر کی تقرری رکوانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا۔ تو ہم یہ بات الٹ رنگ سے بھی کر سکتے ہیں کہ آج تک آرمی کی کسی وزیر اعظم سے نہیں بنی، لیاقت علی خان کے دور سے لے کر آج تک کسی بھی وزیر اعظم سے، حتیٰ کہ جونیجو سے نہیں بنی، وہ جتنا مسکین طبع درویش ملنگ قسم کا آدمی تھا اس سے بھی نہیں بنی، اور ظفر اللہ جمالی سے بھی نہیں بنی، اس کو بھی برطرف کیا گیا، اس سے استعفیٰ لیا گیا۔ تو یہ بات ہم الٹ طریقے سے بھی کر سکتے ہیں، یعنی سوال کو پلٹا سکتے ہیں۔ تو خیر یہ ان کے جواب میں تھی۔ بہرحال تھیوری کیا ہے؟ تھیوری یہ ہے کہ نواز شریف کے نام پر انہوں نے کاٹا لگا دیا کیونکہ اس کی کسی جرنیل سے بنتی نہیں ہے۔ شہباز شریف بڑا اچھا آدمی ہے، یہ ہر جرنیل کا اس کے ساتھ یہ اس کی گاڑی چھنتی ہے، اور ہر جرنیل کے یہ قصیدے پڑھنے میں ثانی نہیں رکھتا، اس لیے شہباز شریف کو وزیر اعظم بنایا جائے۔ اچھا، اب اس میں ایک حقیقت میں آپ کو بتا دوں کہ جنرل عاصم منیر کیا وہ بات نہیں جانتے جو پاکستان کا ہر شخص جانتا ہے کہ جنرل عاصم منیر کی تقرری رکوانے کے لیے شہباز شریف نے آخری دم تک نواز شریف کو کنفرنٹ کیا، مسلسل یہ اصرار کیا کہ نہیں باجوہ ہی کو لگانا ہے، مطلب کہ اس کو توسیع دینی ہے 3 سال کی یا 1 سال کی۔ وہ تو جب نواز شریف صاحب نے یعنی معاملہ ختم کرتے ہوئے ایک فقرہ کہا کہ جاؤ جا کر میرٹ پر تقرری کرو، جس کا نام میرٹ پر آ رہا ہے اس کو آرمی چیف لگاؤ، بس بات ختم، تو پھر شہباز شریف کے حواس اڑے اور پھر وہ پاکستان آیا اور اعلان کر دیا جنرل عاصم منیر کی تقرری کا۔ وہ پوری لمبی کہانی ہے کہ کس طرح جنرل عاصم منیر کے خلاف، اور پھر جنرل عاصم منیر جب بن گئے تو شہباز شریف نے ان کے ساتھ بھی وہ روایتی دوستی لگا لی جو اس سے پہلے باجوہ کے ساتھ تھی، جو اس سے پہلے راحیل شریف کے ساتھ تھی، جو اس سے پہلے پرویز مشرف کے ساتھ تھی، وہی دوستی ان سے بھی گانٹھ لی۔ مثلاً کہ نواز شریف صاحب نے جو پروجیکٹ مکمل کیے تھے یا زیر التوا چھوڑ کر چلے گئے تھے، ان کا سہرا بھی شہباز شریف صاحب نے جنرل عاصم منیر کے سر پر ڈال دیا کہ یہ جناب ان کی وجہ سے مکمل ہوا ہے۔ ایک سہرا انہوں نے اور جنرل عاصم منیر کے سر پر ڈالا، لیکن وہ صحیح تھا، وہ تھا کہ انہوں نے معیشت کی بحالی کروائی ہے، یعنی
چین اور سعودی عرب میں جنرل عاصم منیر نے ذاتی محنت کی، ان کے خدشات دور کیے، تحفظات دور کیے، سی پیک کے حوالے سے بڑی محنت کر کے دلائل کے ساتھ، اور وعدے وہی جو بھی ہے، اس حد تک انہوں نے بات کی کہ وہ کنونس ہو گئے چین اور سعودی عرب، اور دونوں ملکوں نے پاکستان کو مدد دی رقم کی صورت میں، جس کی وجہ سے پھر IMF کا منصوبہ بھی بحال ہوا۔ یہ کریڈٹ انہوں نے عاصم منیر صاحب کو صحیح دیا۔ لیکن فرض کریں اگر اس میں عاصم منیر صاحب کا کوئی کردار نہ ہوتا، ایک امکانی مفروضے کی بات کر رہا ہوں کہ اگر جنرل عاصم منیر کا کوئی کردار نہ ہوتا، کسی اور وجہ سے یہ مدد ملی ہوتی ہے، تو شہباز شریف صاحب نے پھر بھی اس کا سہرا جنرل عاصم منیر کے سر باندھنا تھا۔ یہ ان کا مزاج ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا فوج نے، مقتدر اداروں نے یہ دیکھ نہیں لیا کہ 16 مہینے کے دوران شہباز شریف صاحب نے کیا کیا چاند چڑھائے، سوائے اس کے کہ اپنے بیٹے کو وزیر اعلیٰ بنا دیا، اور سوائے اس کے کہ اپنے آدھے صبح کے اشتہارات اخبارات میں چھپوائے، ٹی وی پر چلوائے کہ شہباز شریف صاحب جناب طیارے میں بیٹھے ہیں اور کمپیوٹر کھول کر وہ سرکاری کام کر رہے ہیں، ہیلی کاپٹر میں بیٹھے ہیں تو کمپیوٹر کھولا ہوا ہے، سرکاری کام کر رہے ہیں۔ اس طرح کی تصویریں اور فوٹیج جاری کرنے کے علاوہ شہباز شریف صاحب نے 16 مہینے میں کیا کیا ہے، اس کا علم مسلم لیگ والوں کو بھی ہے، جو یہ کہتے ہیں کہ ہاں ان 16 مہینوں کی وجہ سے ہمیں انتخابی مہم میں مشکل کا سامنا ہوگا، کیونکہ موصوف نے کچھ کیا ہی نہیں۔ ان کی جو توجہ تھی وہ یہ تھی کہ بندیال کو زیادہ سے زیادہ مضبوط کیا جائے، یہاں تک کہ مولانا فضل الرحمان نے دھرنا دے کر اس مسئلے کو ونس فار آل حل کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، لیکن شہباز شریف نے وہ دھرنا ایک ہی دن میں زور زبردستی، منت، ترلا، جو بھی ان کا آرٹ ہے اس کے مطابق، اس کے تحت انہوں نے فضل الرحمان کو وہاں سے نکل جانے پر مجبور کر دیا۔ تو یہ چیزیں بھی سارے مقتدر اداروں کے علم میں ہیں۔ اور پھر ناظرین میں آپ کو سب سے اہم بات بتاؤں، وہ یہ ہے کہ فوج کو اس وقت عدم استحکام پیدا کرنے والا کوئی بھی فیکٹر قبول نہیں ہے، اور اگر نواز شریف کے نام پر جس طرح کا یہ تھیوری، جھوٹی تھیوری، باطل من گھڑت خواہشات پر مبنی تھیوری دے رہے ہیں کہ نواز شریف کے نام پر کانٹا لگا دیا ہے، اگر وہ کانٹا لگ جاتا ہے، مفروضی کی پھر بھی بات کر رہا ہوں کہ لگا نہیں ہے، لیکن میں نقطہ سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں کہ اگر وہ کانٹا لگ جاتا ہے تو پھر ملک میں کیا استحکام آئے گا، پھر تو عدم استحکام پھیلے گا۔ جبکہ صورتحال یہ ہے کہ اس وقت مجھے ملا ہیبت اللہ، کیا نام ہے اس کا، مجھے تو اس کا نام بھی یاد نہیں رہتا، طالبان کا جو امیر ہے وہاں کابل میں، وہ کانی آنکھ سے بیٹھا پاکستان افغانستان کے بارڈر کو دیکھ رہا ہے کہ کب مجھے موقع ملے اور میں فوج گھسیٹ دوں اپنی، اس کے اندر دہشت گرد اس کے اندر داخل کر دوں، TTP کو ان کی سرپرستی حاصل ہے۔ کیا اب اس میں کوئی شک ہے؟ نہیں ہے شک۔ اور پختونخوا صوبہ اور بلوچستان صوبہ اور گلگت صوبہ، ان تینوں کی صورتحال کتنی فریجائل ہے، کتنی نازک ہے، کیا آپ کے علم میں نہیں ہے؟ کیا اداروں کے علم میں نہیں ہے؟ سب چیزیں ہیں، سب کے علم میں ہے۔ ایسی صورتحال میں کوئی بھی عدم استحکام اونٹ کی کمر پر آخری تنکے کے مترادف ہو سکتا ہے، لہٰذا اس بات کو تو آپ بھول ہی جائیے کہ نواز شریف یا آصف زرداری کے نام پر کراس لگے گا۔ دونوں کو، میں ایک کی بات نہیں کر رہا، دونوں کے نام پر کراس نہیں لگے گا، اور نہ ہی کراس لگانے کا کہیں فیصلہ کیا گیا۔ اب آپ یہ پوچھیں گے کہ نیب نے جو کوحرام برپا کیا، پھر اس کا مقصد کیا ہے؟ تو اس پر میں 2-3 ٹو دی پوائنٹ باتیں کروں گا، اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ معاملہ کس طرف جا سکتا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ جو 80 کیسز ہیں سیاستدانوں کے خلاف، ہر سطح کے سیاستدانوں کے خلاف، نواز شریف، شہباز شریف، زرداری سے لے کر شرجیل میمن تک، جتنے بھی دوسری، تیسری، چوتھی صف کے سیاستدان ہیں، ان سب کی گنتی 80 کی ہے۔ اور ان میں سے میں آپ کو ذمہ داری سے بتا رہا ہوں کہ اس کی اکثریت جو کیسز کی ہے، جو بھاری اکثریت ہے کیسز کی، وہ زبردستی کے ہیں، چاہے وہ پیپلز پارٹی کے خلاف ہیں، چاہے وہ نواز شریف کے خلاف ہیں، یا کسی کے خلاف۔ زبردستی کے کیسز ہیں جو پرویز مشرف نے بنایا، جو پھر عمران خان نے بھی بنائے، اور جو بیچ کے دور میں نیب پر دباؤ ڈال کر راحیل شریف نے بھی بنوائے، باجوہ نے بھی بنائے، فیاض چکوالی نے بھی بنائے، وہ بوگس ہیں۔ بوگس سے مراد یہ کہ زبردستی بنائے گئے تھے کہ چونکہ سیاستدانوں کو تنگ کرنا ہے، ان پر تلوار لٹکانی، اس نیت کے تحت بنائے گئے تھے۔ اور ان میں سے بہت سارے کیسز ایسے ہیں کہ جو مشرف کے دور سے چل رہے ہیں اور کے اندر کوئی ثبوت نہیں ملا، اسی وجہ سے وہ لٹکے ہوئے تھے۔ یہ 80 کیسز ہیں۔ کیا جب یہ نیب آرڈیننس معطل نہیں ہوا تھا، یہ پچھلی اتحادی حکومت نے قومی اسمبلی کے ذریعے اس کو ختم کیا، تو کیا اس سے پہلے یہ 80 کیسز جیلوں میں تھے؟
चंद एक थे ना जेलों में, और उनमें से भी ज़बरदस्ती के थे, जैसे खुर्शीद शाह। तो कुछ केसेस इनमें सही हैं, बाकी ज़बरदस्ती के, और जो ज़बरदस्ती के केसेस हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए ख़त्म हो जाएंगे कि फ़ौज अब एहतसाब के बारे में तो संजीदा है, लेकिन वो उसको गर्दन मरोड़ने के लिए, उसका किबला दुरुस्त करने के लिए नैब के केसेस को इस्तेमाल करने का इरादा नहीं रखती। यही वजह है कि फ़ौज और नैब के अंदर एक ताउन तय पाया, जिसके तहत हसास इदारों के कुछ अफसर 10 या 15 की तादाद में नैब को दिए जाएंगे, ताकि वो केसेस को स्पीडी बुनियादों पर कंप्लीट किया जाए और जो मुजरिम है, मुलज़िम है, उसको अब मुजरिम साबित होने पर सज़ा दी जा सके। तो इस मामले में संजीदा है, लेकिन वो तलवार लटकाने वाला काम होता तो फिर ये हसास इदारों से अफराद को नैब न भेजा जाता। इनको भेजने का मतलब ही ये है कि जो केस जेन्युइन है और जो हैं, मसलन बहुत सारे सरमायातकार हैं, ताजर हैं, उनमें उनके केसेस हैं, कुछ सियासी वर्कर भी हैं, तो उन केसेस को स्पीडी बुनियादों पर रखा जाएगा, और जो केस ज़बरदस्ती हैं, बोगस है, वो उड़ जाएंगे। और मंजर आपके सामने है कि ऊपर ना तो जनरल बाजवा बैठा है, ना जनरल फैज़ बैठा है, ना इमरान खान बैठा है, ना जावेद इकबाल बैठा है, ना बिंदियाल बैठा है। पांचों शैतानों में से एक भी शैतान इस वक्त एहतसाब के निज़ाम में नहीं बैठा। वो जो ये आर्डर करता है कि फ़लाँ को तुनना है, फ़लाँ को रगड़ा लगाना है, फ़लाँ की नाक रगड़वानी है, फ़लाँ की ऐसी की तैसी फेरनी, ऐसा आर्डर देने वाला अब कोई नहीं है। अब आर्डर यही है कि जिसके खिलाफ सबूत है फटाफट समाअत करो और उसको मुकदमे को निपटाओ और सजा दो। जिसके खिलाफ सबूत नहीं है वो केस उसका उड़ाओ। ये होगा, ये होने वाला है और यही होना है। और इसमें ज़ाहिर है कुछ लोग पीपल्स पार्टी के फंसेंगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी की कुछ लोगों पर माकूल केस हैं। पीपल्स पार्टी वाले माने या ना माने, लेकिन कुछ केस उन पर बोगस है, कुछ केसेस उनके पास इनके खिलाफ हैं वो सही हैं। इसी तरह मुस्लिम लीग में आ जाइए, नवाज शरीफ पर जो तोशा खाना के केस है वो इमरान खान ने ज़बरदस्ती डाला था, और वो मसरूई केस है, वो उठ जाना है। और शहबाज शरीफ और हमज़ा, और वो शहबाज शरीफ का जो बड़ा बेटा है उसका क्या नाम है जो लंदन में है, इन तीनों के ख़िलाफ़ जो केसेस हैं उसके बोगस होने या ना होने पर मैं बात नहीं करता, लेकिन इनके केसेस में मवाद मौजूद है, यानी ऐसा मवाद जिनकी स्टडी, जिन पर बहस, जिनकी तहकीक में टाइम लग सकता है, मामला आगे जा सकता है। आखिर में जाकर पता चले कि झूठ था वो अलग बात है, या सही साबित हो जाए वो अलग बात है, लेकिन इनके ख़िलाफ़ कागज़ी मवाद है। नवाज शरीफ के केस में तो कागज़ी मवाद भी नहीं है, आप देख लीजिएगा जो कुछ होने वाला है। लिहाजा ये थ्योरी कि शहबाज शरीफ का नाम पर टिक हो गया है, क्योंकि फ़ौज चाहती है कि शहबाज शरीफ जैसा सुलह-कुन वज़ीर-ए-आज़म आ जाए। सुलह-कुन वज़ीर-ए-आज़म आ जाएगा तो वो इस्तेहकाम कहाँ से आएगा जिससे मईशत की जान बचाई जा सकेगी। नाज़रीन, ये मुमकिन नहीं है, ये मुमकिन नहीं है। ना ही इलेक्शन का अल्तवा मुमकिन है, ना ही कांटा लगाना मुमकिन है। ये पीटीआई जो है वो घर जाके शिकायत लावांगी तक महदूद हो गई है। पीटीआई आउट है और आउट रहेगी, और मुस्तकिलन आउट रहेगी, क्योंकि ज़ाहिर है एक तरह का जब मामला चलता है तो फिर पार्टी की एक शेल्फ लाइफ होती है, और पीटीआई तो वैसे ही एक बिल्कुल शैलो ग्राउंड पर खड़ी हुई है। यानी इमरान खान की एक झूठे बयानी है जिसने नौजवानों की एक नस्ल को अपना असीर कर लिया है, इसलिए कि सिगमंड फ्राइड के नज़रियात अगर आपने पढ़े हो। इसके अलावा भी जो माहिरीन नफ्सियात हैं वो बताते हैं कि एक मुजरिम जहन का आदमी जो जुर्म करना चाहता है, बड़ा डाका मारना चाहता है, बैंक लूटना चाहता है, लेकिन उसमें हिम्मत नहीं है बैंक लूटने की, तो वो उसको जब किसी मशहूर बैंक रॉबरी की फ़िल्म दिखाई जाएगी जिसमें डकैत ने कामयाबी से डाका मारा और पुलिस के हाथों पकड़ा भी नहीं गया, पकड़ाई में नहीं आया और फ़रार हो गया, तो वो ये जो मुजरिम जहन का नौजवान है जो डाके मारने चाहता है लेकिन उसको मौका नहीं मिल रहा, उसकी सारी जो ग्रेविटी है वो उस हीरो में, एक्टर में, फिल्म में तो वो विलन नहीं होगा, ज़ाहिर डाकू को तो हीरो बना कर नहीं दिखाया जा सकता, लेकिन वो उस विलन में शिफ्ट हो जाएगी और वो ये समझेगा कि ये जिसने बैंक लूटा इतना बड़ा, या ये पूरी ट्रेन लूट ली है, ये दरअसल मैं हूँ। चुनाचे वो उस विलन की हीरो वर्शिप में मुब्तला हो जाएगा, वो उसका जहन उसको विलन नहीं मानेगा, हीरो मानेगा। आपको याद होगा कि पंजाब में पंजाबी फिल्मों के कई विलन लोगों के हीरो रहे हैं, और इंडिया में भी ये है कि कई विलन जो है ना, कामयाब विलन, वो कुछ नौजवानों के हीरो बन जाते हैं। वो उसी तरह की वारदातें करते हैं, कत्ल तक कर देते हैं। तो इमरान खान चूँकि जराइम का एक मिसालिया है, एक सिंबल है,
جنسی جرائم کا، مالیاتی جرائم کا، اخلاقی جرائم کا، جھوٹ بولنے کا، اور اس طرح کامیابی کی منزلیں اس نے طے کی ان ہتھیاروں سے، دجل اور فریب کے ہتھیاروں سے۔ تو وہ جتنے بھی لوگ ہیں جن کے اندر یہ مادہ ہے کہ ہم بھی اسی طرح کی ڈکیت بنے، زانی بنے، فراڈیے بنے، تو ان کا ہیرو پھر عمران خان ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ بحث لمبی ہے تو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔